हॉरिबल केस है, उसको मैं चाहता हूँ कि डिस्कस किया जाए। 6 बच्चों का बाप और उसके पीछे कातिल उसकी अपनी ही बीवी। कहानी क्या है, कैसे कत्ल हुआ, कैसे उसने प्लान बनाया और अपने शौहर को रास्ते से हटाने के लिए, दूसरी शादी रचाने के लिए, बच्चों का भी ख्याल नहीं रखा कि उसके बच्चे भी हैं, और अपने शौहर को भी कत्ल करवा दिया। कहानी क्या है? हमाद साहब, मैं आपको बताऊं कि जिस तरह मैंने आपको इससे पहले वाले इंसिडेंट का बताया था कि वो एक बड़ी डिफरेंट किस्म की स्टोरी है, ये भी हमारे लिए एक बड़ा टेस्ट केस था कि टोटली ब्लाइंड मर्डर था। ये बेसिकली ये 22/31/25 ये जो FIR थाना सुंदर में दर्ज हुई है, ये 15 जून को रात 3 बजे एक इंसिडेंट रिपोर्ट होता है, 155 कॉल होती है कि एक बंदे को नामालूम लोगों ने फायर मार के कत्ल कर दिया। ठीक है। अब वो जब हम मौके पे पुलिस पहुंचते हैं, हम वहाँ पे पहुंचते हैं तो वहाँ उसको 2 बुलेट्स लगी हुई थी, एक उसकी गर्दन पर, एक उसकी टांग पे। तो उसमें हमें सबसे पहले मुख्तलिफ एंगल्स हमारे ज़हन में आए कि यहाँ ये कहीं डकैती विद मर्डर तो नहीं है, ये कहीं मज़ामत के साथ तो नहीं हुआ। मतलब आपको पता है ना, पुलिस को तमाम एंगल से देखना पड़ता है क्योंकि ये टोटली हमारे लिए ब्लाइंड केस था। तो उसकी फ़ौरन हमने FIR रजिस्टर्ड की। जब हमने इसकी FIR रजिस्टर्ड की तो FIR हमने जो इसका बेटा था नईम, जो 22-23 ईयर्स ओल्ड है, उसकी मुद्दत में दर्ज की। इसमें मैं आपको एक और थोड़ी सी चीज़ बता दूं जो बड़ी डिफरेंट थी। इसमें उसकी माँ जो थी नाजिया, वो चाह रही थी, जो मरने वाली की बीवी थी, कि मैं इसकी मुद्दइया बनूं। वो चाह रही थी कि इसकी मुद्दइया मैं बनूं। लेकिन आप यकीन करें, पुलिस वालों को अल्लाह ताला की गैबी मदद होती है कि जब मौके के ऊपर हमने 4 से 5 घंटे गुजारे, दिन का फिर दोबारा हमने टाइम गुजारा, तो वहाँ से हमें कुछ चीज़ें स्मेल हो गई, कुछ चीज़ें असेस कर ली हमने कि हमें मुद्दई इसको नहीं बनाना चाहिए, नाजिया को, हमें उसके मरने वाले को, बेटे को बनाना चाहिए मुद्दई। तो हमने नईम को, उसका जो बेटा था 22-23 साल का यंग, उसको हमने मुद्दई बना लिया। तो खतून को कैसे रोका? यकीनन उसका शौहर और वही मुद्दई बनना चाहती भी थी और आपने नहीं बनने दिया। कैसे उसको रोकते रहे और वो मान गई और उसके बेटे को मुद्दई बनाने में आप कामयाब हो गए? मैं उसमें आपको बताऊं कि हमने उसको इस चीज़ पे एग्री कर लिया कि देखें, आपका बेटा है, माशाल्लाह जवान है, समझदार है, पढ़ा लिखा है, तो जब कोर्ट्स में जाना है, पुलिस में जाना है, थानों में जाना है, तो आप खातून होने की निस्बत से ज़्यादा बेहतर है कि आपका बेटा जो है ना वहाँ पे कोर्ट को प्रेजेंट करेगा, वहाँ आपके केस को लड़ेगा। तो इस बात के ऊपर हमने उस खातून को कन्विंस करके और उस बेटे को मुद्दई बना लिया। लेकिन आपने उसे भांप लिया था कि खतून का कोई रोल है इस मर्डर में, अपने शौहर के कत्ल में? उस वक्त तक हमें र्यूमर्स थी, कुछ चीज़ें हमारे पास पहुँच चुकी थी कि ये समथिंग इज़ रॉन्ग विद दैट लेडी। लेकिन आपको ये भी अंदाज़ा होना चाहिए कि जिस तरह हमारा माशाल्लाह सोसाइटी है, कि जब एक बंदा मर जाए, वो किसी भी सूरत में मरे, चाहे वो मर्डर की शक्ल में मरे, चाहे वो नेचुरल डेथ में हो, तो ज़ाहिर है उसकी बीवी जो है, उसने उसको रोना भी है उस मैयत पे, उसको फिर दफनाना भी है, और उसने पूरी अपने ड्रामे करने हैं ना। मतलब जो नेचुरल है वो तो उनको मैं कभी ड्रामे का लफ्ज़ नहीं कहूँगा, लेकिन इस केस में पर्टिकुलरली ड्रामा हुआ कि उसने बड़ा रोना धोना डाला वहाँ पे, और मेरा बंदा बड़ा मेहनती था, ये था वो था। और आपको मैं अगली बात बताऊँ, आप उस पर हैरान होंगे कि ये जो मरने वाला है मंजूर, ये इतना मेहनती आदमी था कि सुबह के टाइम 3 बजे ये घर से निकलता था और सुंदर अड्डे के ऊपर एक नाश्ते की दुकान के ऊपर ये वहाँ पे काम करता था। मेहनत मजदूरी वहाँ पे करनी, बच्चों के लिए नाश्ता लेके घर आना और अपने बच्चों को अच्छा खाना, अच्छा पहनना, सिर्फ जो एक बाप का ख्वाब होता है, जो एक बाप कर सकता है वो। इसके बाद जब वो अपनी वो ड्यूटी कर लेता, अपने बच्चों को खाना खिला देता, तो फिर वो एक जूतों की फैक्ट्री में जॉब करता था। फिर सारा दिन वो बेचारा जूतों की फैक्ट्री में मेहनत मजदूरी करके, तो शाम को 6-7 बजे उसने ड्यूटी से वापस आना, और आने के बाद फिर उसने अपना खाना खा के सो जाना, और सुबह फिर 3 बजे के लिए तैयारी शुरू हो जानी कि मैंने मेहनत मजदूरी के लिए जाना है। और उसके साथ अब मैं आपको जो इस स्टोरी का क्लाइमेक्स है, अगर उसके साथ उसकी बीवी जो 6 बच्चों की माँ है, अगर उसकी बीवी नाजिया अपने खामंद को मरवाने के लिए अपने फरमान नामी शख्स के साथ, जो ऑलरेडी 5 बच्चों का बाप है, और अपना इश्क मुकम्मल करने के लिए, अपनी शादी करने के लिए, मैं इस लिहाज से, क्योंकि ऑन एयर में बात कर रहा हूँ, कुछ इस तरह की जो अंदर मेरी तकलीफ़ है मैं वो बयान आपको नहीं कर सकता कि इस तरह उन्होंने बेदर्दी, बेरहमी और जुल्म के साथ उस मंजूर को मरवा दिया। और
آپ دیکھیں گے کہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں کہا تھا کہ پولیس کی اللہ غیبی مدد کرتا ہے. جب ہم نے اس کو آئی ٹی بیسڈ چیزوں سے جب سی ڈی آر وغیرہ نکالی, جب اس خاتون کی سی ڈی آر جو ہمارے لیے سسپیکٹ تھی, نازیہ جو اس کی بیوی تھی, جب اس کی سی ڈی آر نکالی تو رات کو 3 بجے کے بعد جس وقت یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے, سون آفٹر دیٹ اس کے نمبر پہ ایک کال ریسیو ہوتی ہے. اور وہ کس کی ہوتی ہے؟ وہ اس بدبخت کی ہوتی ہے, فرمان کی, جس کے ساتھ وہ شادی کرنا چاہتی ہے, اور وہ اس کو رپورٹ دے رہا ہوتا ہے کہ جی مشن سکسیسفل اینڈ کمپلیٹڈ اینڈ ڈن. اور پھر پولیس اپنا مشن سٹارٹ کرتی ہے. پھر پولیس اپنا مشن سٹارٹ پھر گرفتار کر لیتی ہے. پھر گرفتار کر لیتی ہے. اور گرفتاری کے دوران اس نے کیا انکشاف کیا کہ نازیہ کا کتنا رول تھا؟ نازیہ کے ہی کہنے پر 109 ہماری جو ایما ہوتی ہے, جو بڑی مین سیکشن ہے, یہ سارا انسیڈنٹ اس نے, نازیہ نے اس کو انسٹیگیٹ کیا اس کے لیے کہ جی میں تمہارے ساتھ اس وقت شادی کروں گی جب یہ ہمارے درمیان نہیں ہوگا. چلیں, بیوی نے سوچ لیا کہ شوہر کو راستے سے ہٹانا ہے اور اس نے ایک اور شادی رچانی ہے, لیکن اس نے یہ نہیں سوچا کہ اس کے بچے بھی ہیں, ان پر کیا امپیکٹ پڑے گا, ان کا کون سوچے گا, اور اپنے خاوند کو ہی مار ڈالا. میں حماد صاحب یہاں پہ آپ کو ایک اور تکلیف دہ سین بتاؤں کہ جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, جب میرے آفس میں انویسٹیگیشن کے سلسلے میں وہ بچہ جو ہے نعیم آیا اور یہ ملزمہ جو اس کی ماں تھی, آپ وہاں فیلنگز دیکھیں کہ وہ جو بیٹا ہے وہ مدعی ہے, اس کی میں ہیئرنگ کر رہا ہوں, اور اس کے بعد جب اس کی ماں کو میں نے بلایا تو اس نے آنے سے پہلے مجھے کہہ دیا کہ آپ نے میری ماں کو میرے سامنے نہیں لانا. وہ دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا کہ اس نے, میری ماں نے میرے مظلوم باپ کو مروا دیا, اور محنت کش باپ کو مروا دیا, جو اتنا محنتی اور اتنا لائل اور اتنا کیئرنگ تھا بچوں کے لیے. اس نے کہا جی میں اپنی ماں کو نہیں دیکھوں گا, آپ کی مہربانی, جب میں چلا جاؤں تو پھر اس کو اپنے پاس آپ بلا کے اس کی انویسٹیگیشن جو بھی آپ نے کرنی ہے کریں, لیکن میرے سامنے اس کو مت لائیں. یہ اس بچے کی فیلنگز تھے. کیا جذبات ہیں, اور وہ تکلیف میں مبتلا ہے نا, اس کے باپ کو مار دیا گیا, اور ایک ایسے شخص کے ذریعے جس سے اس کی ماں شادی کرنا چاہتی ہے, اور دونوں نے پلان بنایا اور راستے سے منظور کو. اور ایک اور انٹرسٹنگ بات, بینگ اے پولیس افسر, میں نے ایک اور سوال کیا اس نعیم سے. میں نے کہا آپ کی وہ والدہ ہیں, بے شک اس نے مرڈر کر دیا, بینگ اے سن آپ کی فیلنگز, اب یہ مجھے فیلنگز اور یہ آپ کا مطلب چیزیں, امپریشن, غصہ, جو بھی چیزیں واٹ ایور آپ کی مجھے نظر آ رہی ہیں, جائز ہے. تو میں نے کہا کسی سٹیج پہ یہ تو نہیں ہوگا کہ تمہارے اندر وہ اپنی ماں کی ممتا اور تم بیٹا تو کورٹ میں جا کے ریزائل کر لو, کمپرومائز کر لو. تو اس نے کہا سر میں, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی زندگی دے اور مجھے بھی اللہ دے, تو آپ کو یہ میں خود آ کے بتاؤں گا, آپ کو ایویڈنسز کے دوران بھی پتہ چلے گا کہ اس کی کنوکشن اور اس کو سزا دلوانے میں میں سب سے آگے ہوں گا. بیٹا ماں کے خلاف اس لیے کھڑا ہوا کہ اس کی ماں نے اس کے باپ کو قتل کروا دیا, معصوم باپ, اپنے عاشق کی مدد سے. اور صرف جو ہے نا وہ ایک اپنی, میں عجیب سا ایک لفظ بولنا نہیں چاہتا, کہ اپنی پرسنل ارج اور اپنی پرسنل سیٹسفیکشن اور ان چیزوں کے لیے ان دونوں, اس خاتون نے بھی اور اس بندے نے بھی جو یہ کام کروا دی. شوٹر بھی 5 بچوں کا باپ, اور جس کی ایما پر, جس کے کہنے پر, اپنی محبوبہ کے کہنے پر قتل کیا, وہ بھی